6 ऐसी गलतियां जिसकी वजह से आम तौर पे लोग मंडी से हजारों रुपए खर्च करने के बावजूद भी बीमार जानवर खरीद कर ले आते हैं। ये 6 गलतियां कौन सी हैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, पहली गलती आम तौर पे लोग ये करते हैं कि जानवर को मोटा देख के वो समझते हैं कि ये सेहतमंद जानवर है और उसे खरीदने की कोशिश करते हैं, जबकि हर मोटा जानवर सेहतमंद नहीं होता। अब इसमें क्या फर्क है? आप जानवर के बिल्कुल पीछे खड़े हों दुम के सामने, अगर तो उसका पेट उसकी पसलियों से बहुत ज्यादा बाहर निकला हुआ है, ढोलनुमा है, गुब्बारे की तरह बाहर फूला हुआ है, आपने वो जानवर कोशिश करनी है कि नहीं खरीदना। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि जो लोग जानवर बेचने के लिए आते हैं, सारे लोग नहीं, कुछ लोग व्यापारी हजरात वो जानवरों को इस तरह का मसाला खिलाते हैं, इस तरह की खुराक खिलाते हैं जिससे जानवर बार बार पेट भर के पानी पीता है। और ख़ुद भी बाज़ आपने व्यापारियों को बोतल के ज़रिए और मुख्तलिफ नीडल्स के ज़रिए, नालियों के ज़रिए पानी पिलाते हुए देखा होगा। इससे जानवर का मैदा वक्ती तौर पे तो फूल जाता है, जानवर कुछ मोटा भी नजर आता है, जानवर का वजन भी ज्यादा हो जाता है, लेकिन ये जानवर चाहे वो खुद वापस लेके जाएं या चाहे किसी के हिस्से में आए, ये जानवर अक्सर बीमार हो जाता है। डायरिया, रिक मोशन इसे लग जाते हैं, हाजमा इसका खराब हो जाता है। कुछ दिन के लिए जानवर खाना चारा करना, जुगाली करना छोड़ देता है और इस पे मजीद जो है वो इलाज का भी खर्चा होता है। तो इसलिए हर मोटा जानवर, हर पेट भरा हुआ दिखने वाला जानवर सेहतमंद नहीं होता। आपने कोशिश करनी है कि ऐसे जानवर से बचना है। दूसरी गलती, आपने जब भी जानवर खरीदना है, खरीदने से पहले जानवर के दांत खुद चेक करने हैं, क्योंकि आप ये जानवर कुर्बानी के लिए लेके जाने वाले हैं। मंडी में दोंदे, चोगे, छिगे जानवरों के साथ साथ ऐसे जानवर भी आते हैं जो कि खीरे होते हैं, उनकी कीमत मुख्तलिफ होती है इन दिनों के अंदर। तो जो बंदा अनाड़ी होता है, नया होता है, जिसके साथ बच्चे आए होते हैं और वो जिद कर देते हैं कि पापा हमने यही जानवर खरीदना है, तो वो बाज़-औक़ात वो जानवर खरीद के चले जाते हैं जो अभी कुर्बानी के काबिल ही नहीं हुआ, जो अभी दोंदा ही नहीं हुआ। ठीक हो गया? तो आपने ये खुद चेक करना है। जिसने जानवर बेचना है उसने तो खुद आपको नहीं बताना कि ये कितने दांत है, कुर्बानी पे लगना है या नहीं लगना। उसने तो कोशिश करनी कि जानवर बिक जाए और अच्छा रेट लग जाए। ठीक है? तो आपने खुद चेक करना है। बाज़-औक़ात ये होता है कि जो सामने वाले दांत होते हैं वो खुद तोड़े जाते हैं जानवर को दोंदा करने के लिए। बाज़-औक़ात ये हो जाता है कि जानवर एल्फी की मदद से छोटे दांत, दूध वाले दांत तोड़ के और दूसरे जो पक्के दांत होते हैं वो लगाए जाते हैं। इसलिए आप कोशिश करें कि जब भी जानवर खरीदें, कोई बड़ी कहानी नहीं है, 1 सेकंड की बात है, आपने हल्का सा मुंह खोलना है और दांतों को हिला के आपने चेक कर लेना है, बस इतनी सी बात है। तो इससे ये होगा कि अगर जितने दांत का जानवर है उसकी सही कीमत पे आपको मिले। अगर आपने वो खरीदना है तो सही कीमत पे आपको मिले। तीसरी बात यह है कि आपने जानवर को चला के लाजमी चेक करना है। उसकी एक बार उधर चक्कर लगाएं, एक बार वापस बुलाएं। उससे ये होगा कि बड़े शहरों में जो अक्सर जानवर जाते हैं, छोटे शहरों से, गांव देहातों से ट्रांसपोर्ट होके जाते हैं, तो जानवर चढ़ाते हुए या उतारते हुए कहीं उसको चोट लग सकती है, जिससे अक्सर हड्डी जो है वो टूट जाती है। इस तरह की भी केसेस हमारे सामने आते हैं कि जानवर घर लेके आए हैं तो पता चला कि जी हड्डी टूटी हुई है, वहां पे वक्ती तौर पे पेन किलर इंजेक्शन लगा दिया है या उसकी टकोर वगैरह कर दी है, कोई भी ऐसा काम कर दिया जिससे जानवर लगेगा कि जानवर ठीक है। आपने भी गौर नहीं किया, तो चला के भी चेक नहीं किया। जब आप चलाएंगे, चारों पाँव पे बराबर वजन आएगा और एक बार आप जानवर के पाँव इस तरह दबा के भी, 1 सेकंड की बात है, आपने चारों पाँव इस तरह दबा के चेक करने हैं। अगर चोट होगी कहीं पे तो वो आपको वाज़ेह पता चल जाएगा, जानवर वहां से चीखेगा, बोलेगा, दर्द का इजहार करेगा। आप चला के चेक करेंगे कहीं से जानवर की हड्डी टूटी हुई, कोई लंगड़ा हुआ, तो वो फौरन आपके सामने आ जाएगा। आपने खरीदना है वो जानवर तो आपको कीमत कम पड़ जाएगी। आपने फैसला करना है कि आपने नहीं खरीदना तो आपकी मर्जी है। जानवर की नाक देखें, रेशा बह रहा है या नहीं बह रहा, साफ है या नहीं साफ, सांस ठीक तरीके से ले रहा है। आंखें चेक करें, आंखों के अंदर सुर्खी है, कहीं सफेद तो नहीं हो चुकी।
خون کی بالکل کمی تو نہیں ہو چکی. یہ چیزیں آپ نے چیک کرنی ہیں. یہ شروع میں ہی آپ کو بتا دیں گی کہ بیماری جانور بیمار ہے یا جانور ٹھیک ہے. ایک جانور کا پیچس کرنے والی جگہ چیک کر لیں, کہیں پیچس تو نہیں ہے, جانور جگالی کر رہا ہے نہیں کر رہا. آنکھیں چیک کریں گے, دانت چیک کریں گے, ناک چیک کریں گے, اس سے ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جانور ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. اس کے علاوہ آپ نے جانور کے بالوں پہ اور جانور کے رنگ پہ, اس پہ جا کے جانور نہیں خریدنا. ہر خوبصورت دکھنے والا جانور بھی صحت مند نہیں ہوتا. بعض کا بچے ساتھ ضد کر جاتے ہیں کہ پاپا اسی کلر کا ہم نے جانور خریدنا ہے, یہ والا جانور زیادہ پیارا ہے. تو آپ نے کلر پہ نہیں جانا, آپ نے جانور کی صحت پہ جانا ہے اور جانور ہیلدی ہونا چاہیے. جو سینگ ہیں وہ ہلا کے اچھی طرح چیک کر لیں, کیونکہ بعض کا سینگ ٹوٹ جاتے ہیں. تو منڈیوں میں ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اچھی طرح سینگ کو تراش کے دوبارہ ایلفی کی مدد سے لگا دیتے ہیں. اوپر کوئی نہ کوئی رنگ کر دیا جاتا ہے یا اوپر کوئی مالا وغیرہ پہنا دی جاتی ہے, جس سے کنفیوژن ہو جاتی ہے. ہمارا ذہن بھی نہیں جاتا کہ سینگ ٹوٹا ہوا ہے یہ نہیں ٹوٹا ہوا. تو سینگ کو اچھے طریقے سے آپ نے ہلا کے چیک کر لینا ہے. یہ چیزیں تو آپ جانور خریدتے وقت چیک کریں گے. چھٹی ایسی غلطی ہے جو عام طور پہ لوگ کرتے ہیں کہ جانور خرید کے گھر لائے اور فوراً اسے ہیوی خوراک دینا شروع کر دی. بچوں نے اسے روٹیاں کھلانا شروع کر دیں. کسی نے مشورہ دیا جی ونڈا کھلائیں, کسی نے کہا جی دلیا کھلائیں, کسی نے کہا جی آٹے والا پانی پلائیں. وہ ساری ہیوی خوراک جانور کو دے دی. پیچھے سے جانور صرف جو ہے وہ لوسن پہ یا کسی اور سبز چارے پہ پلا ہوا آ رہا تھا. اچانک ہم نے خوراک اتنی ہیوی دے دی. اب جانور کا ظاہری بات ہے معدہ خراب ہوگا. 2-3 دن کے اندر جانور جو ہے وہ چارہ کرنا جگالی کرنا چھوڑ دے گا. پھر آپ کی ادویات پہ بھی خرچہ ہوگا, ٹینشن بھی بنے گی. اس لیے جب بھی آپ جانور خرید کے لائیں پہلے تو اس سے پوچھ لیں مالک سے, یار جو آپ خوراک دے رہے تھے آپ ہمیں بتا دیں تاکہ ہم وہی جا کے خوراک دیں. اللہ خیر صلی اللہ. اگر آپ دینا بھی چاہتے ہیں باقی ساری خوراک, ظاہری بات ہے ایک محبت ہوتی ہے, ایک تعلق ہوتا ہے کہ اللہ کے نام پہ دینا ہے, اس کو اچھی سے اچھی خوراک دیں, اس کو رجا ہوا جانور جو ہے وہ جائے یہاں سے. تو آپ اس کو 3-4 دن جو ہیں وہی خوراک دیں, صرف سبز خوراک دیں. جانور کو ہلکی سی بھوک محسوس کروائیں, زیادہ اوور فیڈنگ نہ کروائیں, زیادہ راج کے نہ کھلائیں. جانور کی جب بھوک رہے گی اس کی جگالی ٹھیک رہے گی, جانور کا ہاضمہ ٹھیک رہے گا, جانور بار بار کھانے پینے کی کوشش کرتا رہے گا. جب جانور وہاں پہ عادی ہو جائے رہن سہن کا, آپ کے ساتھ بھی اس کا ایک تعلق بن جائے, اس کے بعد تھوڑی مقدار میں شروع کریں, ہلکا سا ونڈا شروع کریں, ہلکا سا دلیا شروع کریں. فوراً آ کے کوئی نہیں اس نے اتنا زیادہ وزن بڑھا لینا. آپ اس کو بیمار ہونے سے بچائیں کہ بہت زیادہ ہیوی خوراک ایک دم سے شروع نہ کریں. یہ وہ چیزیں ہیں جس سے آپ بیمار جانور سے بچ سکتے ہیں اور آپ اپنی وجہ سے جانور کو بیمار ہونے سے بچا سکتے ہیں خوراک کو نارمل رکھ کے. تو یہ وہ چیزیں ہیں. ویڈیو کو شیئر لازمی کریں تاکہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور ویڈیو سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں. بہت شکریہ.